बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से फरमाया, मैं तुम्हें एक अजीब बात न सुनाऊं? उन्होंने अर्ज़ की, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर करम फरमाएँ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब फ़रिश्ते मेरे बेटे हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत पर मुझे मुबारकबाद देने के लिए आए तो उन फ़रिश्तों में से एक फ़रिश्ता था जिसके हाथ भी नहीं थे और पैर भी नहीं थे और उड़ने वाले पर भी नहीं थे। फ़रिश्ते उसको अपने कंधों पर उठाकर मेरे पास लाए। वो भी मेरी ज़ियारत करने और मेरे नवासे को देखने के लिए आया था। जब मैंने इसे देखा तो मैंने उनसे पूछा कि तुमने ये क्या हालत बना रखी है, तेरे हाथ नहीं और पाँव भी नहीं। उसने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी किसी ज़माने में बड़ी शान हुआ करती थी। मुझे अल्लाह ताला ने बड़ा मकाम और बड़ी इज़्ज़त अता फ़रमाई थी। मैं इन फ़रिश्तों में से था जिनको अल्लाह का ख़ास कुर्ब हासिल है, जिनको मलाइकातुल मुक़र्रबीन कहा जाता है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, इतना कुर्ब और इतनी इज़्ज़त तो ये ज़वाल कैसे? उसने अर्ज़ की, एक दिन मैं 7वें आसमान पर से आ रहा था कि अचानक आसमान का दरवाज़ा खुला। मैंने दरवाज़े में से झांक कर देखा तो मैंने 7वें आसमान से खड़े खड़े ज़मीन को देख लिया। जब मैंने ज़मीन को देखा तो मुझे एक इंसान नज़र आया जिसके हाथ भी नहीं और पैर भी नहीं थे। मैंने दिल में सोचा कि ऐसी ज़िंदगी का क्या फ़ायदा जिसमें इंसान के हाथ भी ना हों और पैर भी ना हों। इससे तो बेहतर है कि बंदा मर जाए, बंदे को मौत आ जाए। जब ये बात मेरे दिल में आई तो अल्लाह ताला मेरी इस बात पर नाराज़ हो गया। अल्लाह जलाल में आ गया और फरमाया, ए फ़रिश्ते, तूने ये बात क्यों की? जिसको ये तकलीफ़ पहुंच रही है वो मेरा गिला नहीं कर रहा, मौत की तमन्ना नहीं कर रहा। तुझे ज़्यादा इस बंदे का ख्याल है। मैं जो भी करता हूँ बेहतर करता हूँ। मैं किसी से ज़्यादती नहीं करता, किसी को देकर आज़माता हूँ और किसी से लेकर आज़माता हूँ। मैंने अर्ज़ की, मौला गलती हो गई। अल्लाह ताला ने फरमाया, जब नूरी गलती करेंगे तो खाकियों का क्या बनेगा? अल्लाह ताला ने ये फरमाया और साथ ही मुझे सज़ा मिल गई और मेरे पर जल के हाथ ख़त्म हो के पाँव कट के अल्लाह ताला ने मुझे इस वक्त उल्टे मुँह फ़लाँ जज़ीरा में ज़मीन पर गिरा दिया। मैं बुलंद था मगर अफसोस पस्ती पर आ गया हूँ। मैं आसमानों पर था, अफसोस ज़मीन पर आ गया हूँ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुझे कितना अरसा हो गया है ज़मीन पर आए हुए? अर्ज़ की, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 7 सदियाँ बीत गई हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो जज़ीरे में कैद था, मदीने में फिर कैसे आ गया? अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 700 साल मैं जंगल में परेशान था। मैं रो रो कर अल्लाह ताला को मनाता रहा, लेकिन अल्लाह ने मेरी ख़ता माफ़ ना फरमाई। आज मैं जज़ीरे में ज़ारो कतार रो रहा था कि फ़रिश्ते इसी जज़ीरे से गुज़रे। जब ये गुज़रने लगे तो उन्होंने मुझे देखकर पहचान लिया कि ये तो हमारा साथी है, ये यहाँ कैसे? फ़रिश्ते मेरे पास आए और मेरा हाल पूछा। उन्होंने बड़ा अफसोस किया। जब ये आपकी खिदमत में आने लगे तो मैंने इनसे पूछा कि आज ये इतने फ़रिश्ते कहाँ जा रहे हैं?
ان فرشتوں نے مجھے بتایا کہ کیا تمہیں پتہ نہیں کہ زمین پر اللہ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لا چکے ہیں۔ دوستو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو چینل سبسکرائب کر دیں اور لائک کر دیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی آل پر درود پاک پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کی بیٹی حضرت بی بی فاطمہ کو ایک چاند سا بیٹا عطا فرمایا ہے۔ ہم اللہ کے حکم سے حضرت امام حسین علیہ السلام کی ولادت کی خوشی میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبارکباد دینے جا رہے ہیں اور بچے کی زیارت بھی کرنے جا رہے ہیں۔ میں نے فرشتوں کو کہا خدا کے لیے مجھے بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں لیتے جاؤ، شاید میری بھی بگڑی بن جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرشتے مجھے اس جنگل سے اٹھا کر اللہ کے حکم سے آپ کی خدمت میں لے آئے ہیں۔ آقا کرم فرمائے، میں آپ کی شہرت کے ڈنکے آسمانوں پر سنا کرتا تھا۔ سبحان اللہ۔ آپ اللہ کے محبوب ہیں، آخری نبی ہیں، مہربانی فرمائیں اسی بچے کی محبت کا واسطہ میرے لیے دعا فرمائیں، اللہ مجھے معاف فرما دے۔ دوستو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ ہیں جن سے فرشتے دعا کروائیں۔ مجھے یقین ہے آپ کے ہاتھ میرے لیے دعا کے لیے اٹھ کے تو اللہ میری تقدیر بدل دے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، میں نے اس فرشتے کی بات سن کر اس کے لیے دعا مانگی، اے خالق کائنات مہربانی فرما، اس کی غلطی معاف فرما اور اس کو پہلے جیسی صورت اور صحت عطا فرما اور پہلے والی عزت اور مقام عطا فرما۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابھی اپنے مقدس ہاتھ اس فرشتے پر پھیرے ہی تھے کہ فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے۔ درود و سلام کے نذرانے پیش کرنے کے بعد عرض کی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ نے آپ کی دعا اس فرشتے کے حق میں قبول فرمائی، اللہ ابھی اس کو رحمت عطا فرماتا ہے۔ پھر عرض کی، اللہ فرما رہا ہے کہ شہزادہ حسین کے جسم سے جو چادر لگی ہوئی ہے وہ چادر اتار کر فرشتے کے جسم سے لگائیں۔ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت امام حسین سے چادر اتار کر فرشتے کے جسم سے لگا دی۔ اللہ نے اس وقت فرشتے کو ہاتھ بھی عطا فرما دیے اور پاؤں بھی عطا فرما دیے اور اڑنے کے لیے پر بھی عطا فرما دیے۔ یہ شان ہے حضرت امام حسین کی چادر پاک کی، جو فرشتے کے جسم پر لگی تو اللہ نے فرشتے کو صحت عطا فرما دی۔ جب حضرت امام حسین کی چادر کی یہ شان ہے تو حسین کے نانا کی کیا شان ہوگی۔ دوستو کبھی بھی کسی کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، اس میں اللہ کی ناراضگی ہوتی ہے۔ اللہ جس انسان کو جس شکل میں پیدا کرتا ہے اس میں کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہوتی ہے۔ دوستو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر درود و پاک پڑھیں اور ہمارا چینل سبسکرائب کریں، مہربانی ہوگی آپ کی۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں برائیوں سے بچا کر نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سچی و پکی